साथियों, आज जो मैं गुफ्तगू आपसे करने जा रहा हूँ शायद वो आपके भी दिल की बात है, मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। एक तो जो इस मुल्क में जो हाल है आज, जिस तरह से इंसान बेबस और बेकस होकर मर रहा है, जब जाहिलों के पास हुकूमत आ जाए, इख्तिदार आ जाए, उसका बदतरीन मिसाल हमको अपने मुल्क में मिल गई। यहाँ इलेक्शन लड़ना, इलेक्शन हारने के बाद इलेक्शन की इलेक्टेड सरकार को गिराना, और अगर वो जीत जाएं तो फिर उनको खरीदना, इसके अलावा कोई दूसरी चीज़ नहीं हुई। नतीजे में आज हमने देखा कि पूरे हिंदुस्तान में लाशों के अंबार लग गए, कब्रिस्तान और शमशान छोटे पड़ गए। फिर भी हम मस्त हैं, हम खोए हुए हैं, इसी गम में मुब्तला थे। चंद दिन पहले फिलिस्तीन में, जो गाजा में जो मजलूम बच्चों के साथ मजालिम हो रहे हैं, उस पर दुनिया खामोश है। कैसी दुनिया है ये? इस दुनिया को क्या हम चाहेंगे कि ऐसी दुनिया हमको मिले? मजलूम लोगों को, बच्चों को जिस तरह से मारा जा रहा है, इंसानियत चीख उठी है। ये नहीं है कि सिर्फ मुसलमान ही, बल्कि मैंने देखा कि ईमानदार ऑर्थोडॉक्स ज्यूस चिल्ला पड़े कि ये क्या हो रहा है, और ये सिर्फ चंद लोगों की मिली भगत या ज़हनियत कर रहा है। मैंने बहुत पहले से कहा था कि अगर मिडिल ईस्ट में और दुनिया में सुकून चाहिए तो सबसे पहले सऊदी अरब और अरब ताजिर जो हाकिम हैं वहाँ के, उनको उतारो, तभी बचोगे। गलत फहमी में मत रहिएगा कि ये कोई मुसलमान हाकिम है, ये ताजिर हाकिम है। तिजारत इनकी मंशा है, दौलत कमाना इनका मकसद है। आप सोचिए, आज मैंने सुना कि गाजा में चंद घंटे के बाद पानी भी खत्म हो जाएगा, करबला बन जाएगा पूरा गाजा। फिर भी सब खामोश हैं। OIC नाम की एक तंजीम बनी हुई है मजाक करने के लिए, वो रेजोल्यूशन पास करती है। OIC की मीटिंग से पहले उनके आका ने, अमेरिका ने सबसे पहले कह दिया था कि भाई बस रेजोल्यूशन तक पास करना। इसके लिए अपीलें आ रही हैं कि सऊदी ये इस्राएली प्रोडक्ट का बाइकाट करें। जरूर करिए, नहीं मना किया है, लेकिन इनका भी बाइकाट करिए। ये 5-5 बार जो आप हज करने जाते हैं, अय्याशी कर पैसा खर्च करने, ये सऊदी गवर्नमेंट को जाता है। सिर्फ फर्ज के लिए जाइए, जरूरत नहीं है किसी चीज की। वहां खरीदारी मत करिए, कोई मार्केटिंग मत करिए। वहां जाके अल्लाह के दरबार में जाके दुआ कीजिए कि अल्लाह इनसे नजात दिला दे। ये ऐसे लोग हैं जिनको आज भी अंदाजा नहीं हुआ कि हो क्या रहा है। कुछ मुल्क, तुर्की है, कतर है, ईरान है, ये कुछ मुल्क हैं जो फिक्र कर रहे हैं। मजबूरी उनकी यह है कि वो बॉर्डर से मिले हुए नहीं हैं। अगर आप उनकी मदद करना चाहें, माशी, खाने पीने की, असलहे की, इंसानों के साथ मदद करने की, तो जाना तो आपको जॉर्डन की तरफ से पड़ेगा। जॉर्डन का हाकिम कौन है? इसी के दादा ने 1917 में 21 में ऑटोमन एम्पायर के ख़त्म होने के बाद फिलिस्तीन का जो इस्राइल का जो एग्रीमेंट किया था, वो उसके साइन करने वाला इसका दादा है, जो आज वहाँ हाकिम है। ये कैसे जाने देगा? मिस्र की हुकूमत, वहाँ की अवामी हुकूमत को पलट के सऊदिया ने फौजी हुकूमत कायम करी कि वो रास्ता बंद कर दिया। यानी अपने ही कौम को मारने के लिए कैसी साजिश की अमेरिका ने, एक अपना दलाल बिठा के सऊदी अरेबिया में। आप जब दुआ करें और जब आप हाथ उठाएं अल्लाह के सामने
تو اس میں یہ بھی شامل کریے کہ سعود خاندان جب تک ہے جب تک یہود ہمیشہ ترقی کرتے رہیں گے. میں یہودیوں کے خلاف نہیں ہوں. میں نے دیکھا ہے، میرے خود اپنے ذاتی کئی دوست ہیں یہودی، اور میں نے دیکھا کہ جو آرتھوڈاکس انصاف پسند یہودی ہیں وہ بھی چلا پڑے. بچوں کو مارا جا رہا ہے، بے کسوں کو مارا جا رہا ہے، اور سعودی عربیہ بدرجہ مجبوری ایک ریزولوشن ضرور لاتا ہے. لعنت ہے ان لوگوں پہ جو سعودیہ کے نعرے لگاتے ہیں اور حکومت کے نعرے لگاتے ہیں. افسوس ہے مجھے، لیکن یہ علماء کرام ہمارے سب کانٹیننٹ کے یہ قصیدے پڑھتے ہیں. بیچارے کچھ لوگ ایسے ہیں جو سوشل میڈیا پہ خبریں چلا رہے ہیں کہ حماس نے یوں مارا اور یوں مارا. خدا کے لیے بند کریے، یہ نہتوں کو کیسے کوئی مار دے گا؟ وہاں راکٹ چل رہے ہیں، وہاں جدید میزائل چھوڑے جا رہے ہیں، گھنٹوں کے حساب سے لوگ یتیم ہو رہے ہیں، بیوہ ہو رہی ہیں، نوجوان بچہ مر رہا ہے. آپ ویڈیو چلا رہے ہیں یوں مارا اور یوں مارا. ارے ویڈیو چلائیے تو یہ چلائیے کہ ایسے ظالم بادشاہ جو مسلط ہیں عرب ورلڈ میں ان کے خلاف چلائیے. مت بولیے جھوٹ کہ فلسطین میں اس وقت ایسی زبردست جنگ ہو رہی، ایک طرفہ قتل عام ہو رہا ہے، ایک طرفہ. سلام ہے ان لوگوں کو، غازہ کے ان نوجوانوں کو جو آج بھی قربانی دے رہے ہیں. اگر کوئی حکومت مدد بھی کرنا چاہے تو جائے کیسے؟ بندش تو سعودیہ نے لگا رکھی ہے اپنی حکومتوں کے حساب سے. میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی ملک میں جاہلوں کو اور موقع پرستوں کو اور دولت کمانے کے جنون میں مبتلا لوگوں کو حکومت کے ہاتھ سے ہٹ لے لیں. ان زمین کو پاک کریں ایسے لوگوں سے جو اپنے لیے جیتے، عوام کے لیے نہیں. اسی لیے کہتا ہوں کہ اپنے ہاتھ اللہ کے آگے جھکائیے، دعا کیجیے، ہاتھ بڑھائیے کہ اللہ جن جن ملکوں میں ایسے حاکم ہیں جس طرح سے ہم نے اپنے ملک میں تباہی دیکھی، ایسے ہی پوری دنیا میں تباہی مچی ہوئی ہے. میں آپ حضرات سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی دعاؤں میں ان لوگوں کو شامل کریے، ہر وقت کی دعاؤں میں، جو آج غازہ میں تڑپ تڑپ کے بے کسی سے مر رہے ہیں. معلوم نہیں کہ آج رات کے بعد کتنے لوگ پیاس سے مر جائیں گے. میں نے بہت سے ڈیمانسٹریشن میں حصہ لیا ہے، ہر سال ایران بھی کرتا ہے، میں بھی اس میں جاتا ہوں. نعرے بازی سے کچھ ہو سکتا ہے؟ ایران کے پاس تو ایک انٹری ہے سیریا کے تھرو، پھر کیوں بیٹھے ہیں؟ کیوں چپ ہیں؟ لیکن وہ بھی چپ ہیں اس لیے کہ خوف ہے کہ ویسٹرن ورلڈ کہیں ان کی اکانومی کو برباد نہ کر دے. ڈرتے ہیں. اگر آپ سچ میں اس زمین کو چاہتے ہیں کہ یہاں ظلم ختم ہو جائے، مظلوم کی آواز سنی جائے، روز منٹوں میں سیکنڈوں میں یتیم نہ پیدا ہوں، تو ایسے حاکموں سے چھٹکارا حاصل کیجیے. بہت دکھی دل سے آپ سے کہہ رہا ہوں، حق بات کہنے کی ہمت رکھیے، حق بات کہنے کی ہمت رکھیے، حق کو حق کہنے کی طاقت رکھیے. مجھے معلوم ہے کہ مڈل ایسٹ کے بادشاہوں کو یہ بڑا برا لگے گا، میں اکثر جاتا بھی رہا ہوں. ان کا بس چلے گا تو مجھے گرفتار بھی کریں گے. لیکن جب میں اس حکومت سے نہیں ڈرا تو ان سے کیسے ڈر جاؤں گا؟ میں نہ اپنی ملک کی حکومت سے ڈرا ہوں، نہ ان ظالموں کی حکومت سے ڈرا ہوں جس کے تم لوگ حاکم ہو. اتنی جرت پیدا کریں، عقل سے کام لیں اور اللہ سے دعا کریں یہ نصف نابود ہو جائیں زمین سے.
तभी इस मुल्क में, इस दुनिया में सुकून होगा और लोग आसानी से जी सकेंगे। नहीं तो ऐसी दुनिया हमको नहीं चाहिए, ऐसी दुनिया में हम रहना नहीं चाहते। अल्लाह से कहें कि हमको ऐसी दुनिया में न रखे, इस दुनिया में जहाँ रोज़ सुबह शाम कत्ल गारतगरी हो रहा हो, नाइंसाफ़ी हो रही हो और कोई साथ देने वाला ना हो। इन्हीं अल्फाज के साथ आपसे दुआओं का तालिब, मोहम्मद अदीब।